अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लोहार में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। हंसती मुस्कुराती खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूँ मुनीब आसिफ, इस उम्मीद और इस दुआ के साथ हमेशा की तरह कि आप लोग जहाँ कहीं भी होंगे ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे, अपना ख्याल भी रख रहे होंगे और अपने साथ साथ अपने माहौल का और अपने इर्द गिर्द अजीज़ों अकारब का भी ख्याल रखना बेहद लाजमी है हमारे लिए। और आज का आगाज़ बड़े अच्छे तरीके से रोज़ाना की तरह ही करेंगे कि जनाब हर शख्स को फितरी तौर पर अपने घर से मोहब्बत होती है और वहाँ वो अपनी ज़िंदगी के बड़े ही कीमती दिन गुजारता है, इसलिए कि इसके दरो दीवार से उसे मोहब्बत और बहुत ज़्यादा लगा होता है, अटैचमेंट होती है, क्योंकि बचपन वहाँ गुजरा हुआ होता है, हमारी जवानी वहाँ पे गुजरी हुई होती है, मतलब ज़िंदगी का आधा हिस्सा हमारे अपने घरों में गुजरता है। और इसलिए घर के जो अफराद हैं उनसे ताल्लुक़ होना या उनसे बड़ा अच्छा हमारा ताल्लुक़ हो जाना एक फ़ितरी सा अमल भी होता है। तो आज पूरी दुनिया में बुज़ुर्गों को तवज्जो और अहमियत देने का आलमी दिन मनाया जा रहा है। वैसे तो हमारे मुआशरे में ख़ास तौर पर बुज़ुर्गों के हवाले से कहा जाता है कि उनको हमें इज़्ज़त देनी चाहिए, एक ख़ास मकाम देना चाहिए, ख़ास अहमियत देनी चाहिए। लेकिन आज के जदीद दौर में, इस मसरूफ़ दौर में कुछ ऐसे इश्यूज़ भी हाईलाइट होते हैं, हमारे सामने आते हैं कि इंसान ये सब देख कर दंग रह जाता है कि क्या वाकई ये चीज़ें भी हमारे मुआशरे में हो रही होती हैं, हमारे मुआशरे का हिस्सा हैं। अक्सर आपको भी ये देखने को मिलता होगा और दिल दहल जाता है जब हम इस तरह के केसेस देखते हैं, इस तरह की वीडियोस देखते हैं कि हम अपने ही बुज़ुर्गों के साथ कैसा सलूक कर रहे होते हैं। जायदाद के लिए उनसे हर तरह का अच्छा या फिर बुरा सलूक किया जा रहा होता है, उन्हें मारा पीटा जा रहा होता है। काफ़ी ऐसे वीडियोस भी सोशल मीडिया पर हमारे सामने आती हैं जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिल दुखता है। ये तो खैर एक अफसोसनाक बात है ही, लेकिन इसके बावजूद कि बुज़ुर्ग हमारे सर का ताज तो हैं ही, फिर वो क्या असबाब हैं कि जिनकी बिना पर जो उम्र रसीदा अफराद हैं वो अपने घरों से ही बेजार हो जाते हैं और उनके मुकाबले में ओल्ड एज होम्स को तरजीह देने लग जाते हैं। गौर करने से मेरे ख्याल से इसके जो चंद असबाब हैं ना, उनके बारे में हमें मालूम होता है कि इसकी कुछ मिसालें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि उम्र रसीदा अफराद को अपने बुढ़ापे में जितनी ख़बरगिरी, जितनी निगहदाश्त, मतलब टेक केयर और देखभाल की ज़रूरत महसूस होती है ना, उन्हें शायद घर में नहीं मिल पा रही होती है। उनके बेटे कामकाज पर होते हैं, रोज़गार के मसाइल में इतने ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं कि वो अपने बुज़ुर्गों को, अपने बड़ों को, उनकी तरफ जो उनकी पूरी तवज्जो होती है ना, उनकी टेक केयर नहीं कर पा रहे होते हैं, उनको तवज्जो नहीं दे पा रहे होते हैं। और वो ज़्यादातर औकात घर से भी बाहर होती है, क्योंकि अब देख लें आपके इर्द गिर्द माहौल कैसा है और दो नौकरियां कर रहे होते हैं हमारे घर के जो सरबराह होते हैं ख़ास तौर पर, तो वो ज़्यादातर उनका वक्त बाहर ही गुजरता है। और जब वो लोग घर आते हैं तो उनकी आफियत पसंदी उन्हें अपने खौल में बंद कर रखती है और वो अपने आराम को पसे पुश्त डालकर वालिदैन की खिदमत पर आमादा नहीं होते हैं। मतलब वो कहते हैं जी घर आए हैं, खाए पिए हैं, थोड़ा सा घर वालों के साथ बैठे हैं और अब सो जाते हैं, दोबारा से कल से वही रूटीन हमारे शुरू होनी है। और जिसकी वजह से हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं वो दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं। दूसरा, अक्सर घर का जो सरबराह होता है वो बाप होता है जो इसका नज़्मो ज़ब्त चला रहा होता है और घर के छोटे बड़े मामलात में इसी की बात का जो है ना वो एक कहा जाता है कि ज़्यादा अहमियत होती है, उसके बाद की, उसके फ़ैसले की अहमियत होती है। और बुढ़ापे की उम्र को पहुँच जाने के बाद भी इसकी ख्वाहिश ही होती है कि तमाम जितने भी मेरे घर के अफराद हैं ना इसकी बात माने और उसकी पसंद या फिर नापसंद को अपनी पसंद या फिर नापसंद ही समझे, जैसे पहले किया जाता था। दूसरी तरफ बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो अपनी मर्ज़ी चलाना शुरू हो जाते हैं, उनको शाऊर आना शुरू हो जाता है, वो ज़िंदगी को जी रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, अपने पर्सपेक्टिव से देख रहे होते हैं। मजाजों का इख्तलाफ आ जाता है और बहुत बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि टकराव की सूरत पैदा होना शुरू हो जाती है जब इख्तलाफात बढ़ जाते हैं। और इस हाल में अगर बच्चे बाप की कोई बात नहीं माने तो उसे अपनी जो है ना सबकी महसूस होती है और घर से उसका दिल उचाट हो जाता है। और इसी
کہہ لیں کہ سفر میں بہت سارے ہمارے بزرگ ہیں تو جناب وہ اولڈ ایج ہومز کا رخ کر لیتے ہیں، وہ وہاں پر جا کے بسنا شروع کر دیتے ہیں، اپنی باقی کی زندگی وہاں پر گزارتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ بہت سے لوگ خود ہی چلے جاتے ہیں وہاں پر، دل برداشتہ ہو کر چلے جاتے ہیں۔ ہم نے ایسے بھی کم بخت اولادیں دیکھی ہیں جو خود سے جا کے اپنے ماں باپوں کو اولڈ ایج ہومز میں چھوڑ کر آتی ہیں۔ جب ان کے اپنے بچے بڑے ہو جاتے ہیں، ان کی اپنی ایک فیملی پروان چڑھنا شروع ہو جاتی ہے، تو وہ جا کے اپنے ماں باپ کو کہ اب تو یہ بوڑھے ہو گئے ہیں، ان کا خیال ہم سے نہیں رکھا جاتا، ہمارے اپنے بچے ہیں، ہم ان کو وقت نہیں دے پاتے ہیں، جس طرح ہمیں ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے ہم وہ نہیں کر پا رہے ہوتے، تو وہ ان کو اولڈ ایج ہومز میں رکھاتے ہیں کہ یہاں پر ہم لوگ مہینے میں ایک دفعہ آ کے چکر لگا جائیں گے، ان سے مل جائیں گے، ان کی خیر و عافیت لے لیں گے، باقی ان کی ٹیک کیئر یہاں پہ زیادہ اچھی ہوگی۔ اس طرح کے کم بخت میں تو کہوں گی کہ بچوں کو بھی، اولاد کو بھی ہم نے دیکھا ہے، اور اس معاشرے میں ہی وہ پائے جاتے ہیں۔ ہمارے گھروں میں کیا ہوتا ہے، مطلب یوزلی جو پریکٹس زیادہ ہوتی ہے کہ جو باپ ہوتا ہے اس کو اپنے ماں باپ زیادہ پیارے ہوتے ہیں، مطلب دادا دادی زیادہ پیارے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی دادا دادی کے ساتھ وقت گزاریں، کیونکہ یوزلی وہ ہمارے گھروں میں ہوتے ہیں، ان کی عزت زیادہ کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں۔ ماں کی سائڈ پہ اگر دیکھ لیا جائے تو امی کی سائڈ پہ جناب نانا نانی کا زیادہ کہا جاتا ہے کہ ان کی عزت کریں، ان کے ساتھ وقت گزاریں۔ تو یہ ٹسل بازی بھی چل رہی ہوتی ہے ہمارے گھروں میں۔ ننیال سائڈ پہ ننیال کو، ماں کو کہا جاتا ہے ننیال، ماں کہتی ہے ننیال سائڈ کو زیادہ عزت دو، باپ کہتا ہے ددیال سائڈ کو زیادہ، لیکن یہ بچوں کے اوپر بڑا پریشرائز ہوتی ہے یہ چیزیں۔ بچے نا پھر کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ میں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ آپ ان کو سب کی عزت کرنا سکھائیں، ان کو کنفیوز مت کریں، یا پھر ان کو مقابلہ کرنا نہ سکھائیں کہ ددیال والوں کی زیادہ عزت نہیں کرنی تو ننیال والوں کی زیادہ عزت کرنی ہے، ننیال والوں کی نہیں کرنی تو ددیال والوں کی کرنی ہے۔ آپ ان کو بڑوں کی سب کی عزت کرنا سکھائیں، خواہ وہ کوئی بھی ہو۔ اگر آپ کے ساتھ والے گھر میں بھی کوئی بزرگ ہے نا، آپ اس کی بھی عزت کرنا سکھائیں۔ یہ تفرقہ بازی جو ہمارے اندر آ جاتی ہے نا، یہ نہیں ہمیں کرنی چاہیے، اور یہی پروان چڑھتی ہے۔ جب آپ اس طرح تفرقے کرنا شروع ہو جاتے ہیں نا، پھر جب وہ بچے بڑے ہوتے ہیں، ان کی ٹریٹس میں شامل ہونا شروع ہو جاتا ہے، ان کی عادات میں یہ شامل ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر جب وہ اپنی بزرگی میں پہنچتے ہیں، اپنی اس بڑھاپے میں پہنچتے ہیں، تو پھر کہیں کسی حد تک جو آپ نے بویا ہوتا ہے وہی آپ کاٹتے ہیں۔ تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا جو بڑھاپا ہے وہ اچھا گزرے، تو آپ نے اپنے بچوں کے اوپر اچھے طریقے سے انویسٹ کرنا ہے، اپنے ارد گرد لوگوں پر اچھے طریقے سے انویسٹ کرنا۔ انویسٹ جیسے میں نے کل بھی بات کی تھی، انویسٹ کرنا پیسوں میں نہیں ہوتا، آپ اپنی انرجی انویسٹ کرتے ہیں، آپ اپنا وقت انویسٹ کرتے ہیں۔ گھر میں آئیں، اپنے بزرگوں کے ساتھ وقت گزارا کریں۔ ہم بھی جب چھوٹے ہوتے ہیں تو ہمارے وہی ماں باپ جو اپنی جوانی میں ہوتے ہیں وہ ہمارے ساتھ وقت گزارتے ہیں، اور جب ہم اپنی جوانی میں آتے ہیں ہم ان کو بھول جاتے ہیں۔ تو جب آپ اپنی جوانی میں آئیں تو آپ بھی یہ سوچیں کہ ہمارے اوپر بھی وقت آ رہا ہے جب ہم نے والدین بننا ہے، جب ہم نے اس عمر میں پہنچنا ہے۔ تو یہ ایک سائیکل ہے، ویشیس سائیکل ہے جو چلتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ساری زندگی جوان رہنا ہے اور آپ نے کبھی بوڑھے نہیں ہونا، یا آپ کے ساتھ یہ چیزیں نہیں ہوں گی، یہ ہوں گی، لیکن جو آپ اچھا کر کے جائیں گے آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا۔ تو اس کے اوپر ہم مزید بھی بات کریں گے کہ کیا حقوق ہیں ہمارے بزرگوں کے، کس طرح ان کے ساتھ ہمیں سلوک کرنا چاہیے۔ لیکن ابھی پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، کچھ بات کر لیتے ہیں خشک میوہ جات کے حوالے سے، یعنی ڈرائی فروٹس، جن کا نام آتے ہی نا سردیوں کا تصور ذہن میں اپنی جگہ بنا لیتا ہے، لیکن لازمی نہیں ہے کہ ان کا استعمال صرف سردیوں میں ہی کیا جائے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ہم نے اس کو منسوب کر رکھا ہے صرف سردیوں کے ساتھ۔ یہ ایک ایسی نعمت ہے جو صحت مند جسم اور صحت مند زندگی کے لیے بے حد ضروری ہے۔ مناسب مقدار میں اگر آپ ڈرائی فروٹس کا استعمال کریں گے نا، تو وہ ہر موسم میں بہت ہی بہترین ریزلٹس آپ کو دے سکتا ہے۔ ہالینڈ میں ایک ریسرچ کی گئی ہے، اور جس کے مطابق اگر ہر روز آپ لوگ آدھی مٹھی کے برابر ڈرائی فروٹس لیتے ہیں، جن میں اخروٹ، بادام، کاجو، پستہ یا مونگ پھلی آ جاتی ہے، یہ سب چیزیں شامل ہوتی ہیں، اگر اس کا استعمال کیا جائے تو مختلف بیماریوں کے باعث جو جلد اموات کا خطرہ ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ جو ایکسپرٹس ہیں ان کی رائے میں ڈرائی فروٹس کا استعمال دل کی صحت کے لیے بھی بڑا ہی بہترین ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو ایکسپرٹس ہیں خاص طور پر ڈرائی فروٹس کو روزانہ کی غذا میں استعمال کرنے پر زور بھی دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ڈیلی استعمال کریں اس کا۔ تو وہ کون کون سے ڈرائی فروٹس ہیں جس کا ہمیں استعمال کرنا چاہیے اپنی ڈیلی روٹین میں؟
کیونکہ کچھ لوگوں کو اس سے الرجی بھی ہوتی ہے, کچھ لوگ نہیں کھا سکتے ہیں, آلمنڈس نہیں کھا سکتے ہیں, اخروٹ نہیں کھا سکتے ہیں, پینٹس نہیں کھا سکتے ہیں, تو ان کے لیے بھی جانیں گی کہ وہ اس کا کیا آلٹرنیٹ لے سکتے ہیں یا وہ کس وقت میں کھا سکتے ہیں, انہیں کیوں الرجی ہو جاتی ہے, کتنی مقدار میں ہمیں کھانا چاہیے, بچوں کو کتنا دینا چاہیے, خاص طور پر انجیر کے بارے میں بھی ہم بات کریں گے. اور دوسرا کہ ڈرائی فروٹ کیا وزن بھی کم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں. آج بہت سارے سوال ہیں جن کے ہم نے آج جواب لینے ہیں. ہمارے ساتھ زحا اکرم موجود ہیں, کنسلٹنٹ کلینکل نیوٹریشنسٹ اینڈ ڈائٹیشین ہیں. زحا, آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں. کیسی ہیں آپ؟ سب سے پہلے تو جزاک اللہ خیر, تھینک یو سو مچ منیبہ فار ہیونگ می آن دا شو. الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. اچھا زحا, ڈرائی فروٹس کے حوالے سے ہمارے یہاں پہ تصور کیا جاتا ہے کہ جیسے ہی سردی آئے گی تو گھروں میں ڈرائی فروٹس آئیں گے اور اس کا استعمال ہوگا. کتنا ضروری ہے ڈرائی فروٹس کا استعمال کرنا, اور ہماری باڈی کے لیے, ہمارے جسم کے لیے کتنا ضروری ہے, اور کیا کیا چیزیں اس میں ہوتی ہیں؟ دیکھیے منیبہ, ڈرائی فروٹس کے استعمال کے اندر تو بہت سارے بینیفٹس ہیں, اور اگر ہم ان کو اوور لک کریں گے تو یہ کوئی اتنی سمجھدار بات نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈرائی فروٹس کے اندر بہت زبردست قسم کے منرلز, پروٹین, فائبر کانٹینٹ موجود ہے. ان کے اندر وائٹامن بی کا کانٹینٹ بھی موجود ہے, وائٹامن کے کا کانٹینٹ بھی موجود ہے, انرجی اور کیلری ڈینس بھی ہوتے ہیں. اس کی وجہ سے ان کے ہماری باڈی کے اندر جب ہم ان کا استعمال کرتے ہیں بیشتر رول اور فائدے مند کچھ فائدے ہوتے ہیں. جیسے کہ یہ ہمارے ان پیشنٹس کے لیے بہت بہترین ہے جن کو ڈائبٹیز ہو, جن کو کارڈیو واسکولر ڈیزیز ہو, ان پیشنٹس کے لیے جن کو ہائپر ٹینسو یعنی کہ بلڈ پریشر کا پرابلم ہو, ان کے لیے بھی بہت بہترین ہے. اس کے علاوہ کیونکہ ان کی کچھ کے اندر وائٹامن کے کانٹینٹ بھی ہوتا ہے تو بلڈ کلاٹنگ فیکٹرز اس کی وجہ سے بہتر ہو جاتے ہیں. اور یہ مطلب ہم اپنی عام زندگی میں اس انفارمیشن کا کہ ڈرائی فروٹس کتنے اہم ہیں اتنا غور و فکر نہیں کرتے, لیکن والنٹس کا اگر ان کے اوپر جائزہ لیا جائے تو برین فنکشنالٹی کے اندر بہترین رول ہے. اگر آلمنڈس کی طرف دیکھا جائے تو ڈپریشن کے مریضوں کے لیے, خاص طور پہ جن کو میموری لاس کا مسئلہ ہو, اگر وہ دن میں 3 سے 6 ایلمنٹس کا استعمال روزانہ کریں, اور اگر وہ اس کے ساتھ کوئی میڈیکیشن بھی لیتے ہیں تو ان کے میڈیکیشن کے جو ٹاکسک ایفیکٹس ہیں باڈی کے اندر وہ تمام تر زائل ہو جائیں گے صرف دن میں 6 بادام کھانا, اس 6 بادام کے استعمال سے. تو ٹاکسک ایفیکٹ جتنے بھی میڈیکیشنز کے ہیں وہ باڈی سے ریلیز ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, لیکن ہمارے یہاں پہ مطلب چائے کے ساتھ یا قہوے کے ساتھ زیادہ تر ان کا استعمال کیا جاتا ہے نا, مطلب خاص طور پر ڈرائی فروٹس کا. اگر ایلمنٹس کی بات کر لی جائے تو کہا جاتا ہے کہ صبح نہار منہ اسے کھایا جائے, رات کو بھگو دیا جائے, خاص طور پر 7 بادام جو ہے نا وہ بھگو دیے جائیں, صبح اس کا چھلکا اتار کے کھا لیا جائے. کیا اس طرح کھانا چاہیے یا ویسے بھی ہم اس کا انٹیک کر سکتے ہیں؟ اچھا, کچھ ریسرچز یہ پروو کرتی ہیں کہ چھلکے کے بغیر بادام کا کھانا وہ زیادہ مفید ہے. کیونکہ کچھ ریسرچز یہ کہتی ہیں کہ چھلکے کے ساتھ بادام کا کھانا ہو سکتا ہے کہ باڈی کے اندر کینسرس سیل کو پروڈیوس کرے. اس لیے بہتر, کیونکہ اگر ریسرچ اس بارے میں بات کرتی ہے تو بہتر یہ ہے, کہتے ہیں ڈائجسٹ نہیں ہوتا اگر آپ اس کو چھلکے کے ساتھ کھائیں گے تو. بہتر یہ بات ہے کہ اگر کوئی ریسرچ اس بات کو سپورٹ کرتی ہے تو ہم اس کے حوالے سے کوئی پریونٹیو میئر لیں. اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم رات کے وقت ان کو پانی کے اندر سوک کر لیں اور پھر دن کو چھلکے کے بغیر استعمال کریں اور اوٹ میل کے دلیے کے اندر اس کا استعمال کریں. تو اس کا جو بینیفیشل ایفیکٹ ہے وہ ڈبل اور ٹرپل ہو جائے گا, کیونکہ اوٹس کے اپنے فوائد ہیں اور بادام کے اپنے فوائد ہیں. اور پھر ڈرائی فروٹس کی ہی بات ہو رہی ہے تو اس اوٹ میل کے پورے دلیے کے اندر, کیونکہ طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی اوٹ میل کا دلیے کا بینیفٹس ثابت ہیں, اور جس کے اندر آلمنڈس کا استعمال کیا جا سکتا ہے, پسٹیچیوز کا استعمال کیا جا سکتا ہے, کھجور کا استعمال کیا جا سکتا ہے. شاید سیو کا ٹائم کم پڑ جائے گا منیبہ, لیکن طب نبوی کے بارے میں تلبینے کا استعمال خصوصی طور پر حضرت عائشہ سے کی فرمان سے منسلک ہے کہ اس کا استعمال ان لوگوں کے لیے بہترین ہے جن کو کوئی گریف, انزائٹی, سٹریس یا ڈپریسو ڈس آرڈر ہو. تو ایسے تلبینے کا استعمال کریں, اور اس کے اندر کھجور, ڈرائی فروٹ, خاص طور پہ آلمنڈ, پسٹیچیوز, جو بھی آپ کے فیوریٹ ڈرائی فروٹس ہیں ان کو استعمال کریں. اور کچھ مہینوں کے اندر جس پیشنٹ کو خدا نخواستہ کوئی سٹریس, انزائٹی, گریف, سورو, ڈپریشن کا مسئلہ ہے,
وہ بہت جلد اس کے ایفیکٹس منیمائز ہو جائیں گے. لاسٹ میں پوچھنا چاہوں گی کولیسٹرول جن کا بڑھتا ہے, جن کو کولیسٹرول کا پرابلم ہوتا ہے, کیا وہ ڈرائی فروٹس کا استعمال کر سکتے ہیں ڈیلی بیسس پر؟ جی بالکل, ڈرائی فروٹس کا استعمال کولیسٹرول کے پیشنٹ کر سکتے ہیں. ہمارے ہاں یہ غلط فہمی ہے کہ کیشیو نٹس اور یہ جو کاجو ہے اس کے اندر بیڈ کولیسٹرول ہوتا ہے. بالکل ایسا نہیں ہے, ان ڈرائی فروٹس کے اندر گڈ کولیسٹرول ہوتا ہے. اور کارڈک پیشنٹس جو کہ جن کو ڈیش ڈائٹ ریکمینڈ ہوتی ہے, ایکسرسائز, لائف سٹائل ماڈیفیکیشن کے ساتھ, فزیکل ایکٹیویٹی کے ساتھ, اپنے ڈائٹ کے اندر پروسیسڈ ڈائٹ کو کنٹرول کر کے اور سالٹی آئٹمس کو کنٹرول کر کے اگر وہ ڈرائی فروٹس کا استعمال کرتے ہیں, کیشیو نٹس کا, پسٹیچیوز کا, والنٹس کا, پینٹس کا, آلمنڈس کا, سب بہترین ہے کارڈیو واسکولر پیشنٹس کے لیے, دل کے امراض کے لیے. ٹھیک ہے جی. زوہا اکرم ہمارے ساتھ موجود تھی, نیوٹریشنسٹ ہیں. زوہا, بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئی, اور ڈرائی فروٹس کی اہمیت کے حوالے سے آج ہم نے بات کرنی ہے. اس کا استعمال کس طرح کرنا چاہیے, کس وقت کرنا چاہیے, اور کتنی کوانٹٹی لینی چاہیے, اس پر بات کی. یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب, اب کچھ بات کر لیتے ہیں مسل پین کے حوالے سے. ہم سب کو اپنی زندگی میں نہ کبھی مسلس کی کمزوری کا سامنا کرنا پڑتا ہے, خواہ وہ کسی سخت ایکسرسائز کے بعد ہو یا کسی بیماری کی وجہ سے ہو. تو یہ مسلس کی کمزوری کا باعث بھی بن سکتی ہیں. پٹھوں کی کمزوری ایک یا پھر اس سے زیادہ پٹھوں میں طاقت میں کمی کو کہتے ہیں, اور اگر یہ درد شدید ہو جائے تو پٹھوں کی جو صورتحال ہے وہ ہم سب کے سامنے ہوتی ہے کہ جناب ہم اپنی ڈیلی جو پرفارمنس ہوتے ہیں, اٹھنا بیٹھنا, کھانا پینا, کھڑے ہونا, چلنا, اپنا جو وزن ہے اس کو بھی برداشت نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں. توازن برقرار رکھنے کی صلاحیت میں بھی ہماری بہت زیادہ مداخلت کر سکتی ہے یہ پٹھوں کی جو کمزوری ہوتی ہے, اس کی جو پین ہوتی ہے, مسلس پین. اور اس کی وجہ سے بہت سے لوگ ہیں جو میں نے بھی وٹنس کیے ہیں کہ جناب ان کی جو ساری رات ہے وہ بہت بے چینی سے گزرتی ہے. وہ ساری رات مطلب پین میں گزرتی ہے, سو نہیں پاتے ہیں, اور جب صبح بھی اٹھتے ہیں تو ان کو لیتھارجک فیل ہوتا ہے, ان کی مسلس کی کمزوری اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو اس کی کیا وجہ, اور خاص طور پر جب یہ جب سردیاں شروع ہوتی ہیں, جو ٹائم سٹارٹ ہو گیا ہے, اس میں بہت زیادہ ہوتی ہے. بزرگوں میں تو ہو رہی ہے, لیکن اب جو جوان لوگ ہیں جن کو سمجھا جاتا ہے کہ انرجی کے جناب وہ یونٹس ہوتے ہیں اور وہ ادھر ادھر بھاگ رہے ہوتے ہیں, لیکن ان میں بھی اب یہ مسلز پین بہت زیادہ ہونا شروع ہو گئی ہے, ٹانگوں میں پین, گھٹنوں میں پین. تو اس کی کیا وجہ ہے, کس طرح اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے, کون کون سی ہم غذائیں کھا سکتے ہیں, کون کون سے ایسے ٹریٹمنٹس ہیں جو ہمیں لینے چاہیے. اس پر بات کرنے کے لیے ڈاکٹر شہزاد کریم بھٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پین مینجمنٹ ایکسپرٹ ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں. کیسے ہیں آپ؟ شکریہ بہت بہت. ڈاکٹر صاحب, جس سے میں بات کی تھی, سب سے پہلے تو بتائیے مسلز پین ہوتی کیا ہے, کس سے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے کہ یہ مسلز پین ہے ہماری؟ بڑا اچھا سوال ہے جی. اصل میں ہوتا یہ کہ ہمارے جو مسلز ہیں وہ ایک اسٹرینگتھ مانگتے ہیں, ریسٹ مانگتے ہیں, گروتھ مانگتے ہیں. اب ہم کرتے کیا ہیں, جیسے ہی آپ میرے پاس جتنے پیشنٹس آتے ہیں مسل پین کے ساتھ, جس کو ہم پٹھوں کی دردیں کہتے ہیں, پنجابی میں موروں کی دردیں کہتے ہیں, ان سے 2 سوال اگر آپ پوچھیں کہ جناب آپ کے کھانے اور سونے کا ٹائم کیا ہے, آپ کی کوئی ریگولر ایکسرسائز کو واک ہے کہ نہیں ہے, یہ دونوں کے سوالوں کا جواب ایک ہی ہوتا ہے, نا. اچھا, ہماری مسلس کو جب ریسٹ نہیں ملے گا, ان کو پراپر ڈائٹ نہیں ملے گی, ان کو بلڈ سپلائی نہیں ملے گی, اور پھر وہ پین کرنا شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور آج کل کے حوالے سے جب میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, آج کل یہ اسموگ والا کام چل رہا ہے, بہت برا ہے. تو یہ اسموگ میں 2 چیزیں, ہمارے پاس 2 قسم کے پیشنٹس بہت آ رہے ہیں. اچھا. اسموگ کی وجہ سے میں اس کی وجہ بتاتا ہوں. ایک ہے ہیڈ ایک کے مریض, جن کی مائگرین ٹریگر ہو جاتی ہے اسموگ کی وجہ سے, اور نمبر 2 جو آپ نے ذکر کیا پٹھوں کے مریض. ہاں جی بالکل, اور پھر جوڑوں کے درد کے مریض. اچھا جی, ہو کیا رہا ہے, اسموگ بیسیکلی کہتے ہیں کہ جب آپ کے جو پولوٹنٹس ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اکٹھے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری جو مسلز ہیں ان کی موومنٹ کم ہو جاتی ہے, جوڑوں کی موومنٹ کم ہو جاتی ہے. ہم ڈاکٹر لوگوں کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ باہر نہ نکلیں, واک کم کریں, زیادہ ایسی جگہ پہ نہ جائیں جہاں پہ آپ کو انہیل کرنا پڑے. اس سے پٹھوں کی موومنٹ بھی کم ہو جاتی ہے, جوڑوں کی موومنٹ بھی کم ہو جاتی ہے. پھر ہم پانی کا پیتے ہیں جس سے ہمارے جوڑوں کے اندر جتنا بھی مواد ہے وہ جمنا شروع ہو جاتا ہے.
اور مسلس کو بھی پراپر واٹر نہیں ملتا, وہ بھی جو ہے کام کرنا کم کر دیتے ہیں. سو جوڑوں کی درد اور پٹھوں کی درد جو آپ نے کہا وہ بالکل کمزوری کی وجہ سے, لیک آف ریسٹ کی وجہ سے, لیک آف پراپر ڈائٹ کی وجہ سے, اور وہ اگر ٹھیک کر لیں تو بہت ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. اچھا, جیسے ہمارے گھروں میں مائیں ہوتی ہیں, کام بہت زیادہ کرتی ہیں, جو گھروں میں خواتین ہوتی ہیں ان کی بیک پہ جو مسلز ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ درد کرتے ہیں, اس کا کیا حل ہے اور کیا علاج ہے؟ یہ بڑا اچھا آپ نے سوال پوچھا کہ مائیں ہی نہیں بلکہ ماؤں کی بیٹیاں اور ماؤں کی بہویں بھی اسی درد کا شکار ہیں. اور یہ میں ہر دفعہ بتاتا ہوں کہ یہ درد وہ ہے جو نہ کسی الٹرا ساؤنڈ میں آتی ہے, نہ کسی بلڈ کے ٹیسٹ میں آتی ہے, نہ کسی سی ٹی اسکین میں آتی ہے. تو لوگ یہی گھر والے آخر یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈرامے کر دیے, اس کو ہے کچھ بھی نہیں. لیکن دس از اے ڈیزیز جس کو ہم فائبرومائلجیا کہتے ہیں. ہوتا یہ کہ پٹھوں کے اندر چھوٹی چھوٹی گانٹھیں بن جاتی ہیں اور وہاں سے کرنٹ کی طرح سے درد نکلتی ہے, خاص طور پہ جو گردن ہے, گردن کے نیچے, دونوں کندھوں کے درمیان اور اس کے نیچے کمر میں. اور اتنی شدید درد ہوتی ہے کہ بندہ کھڑے ہو کے کام بھی نہیں کر سکتا, سکون سے ایک جگہ پہ تھوڑی سی زیادہ بیٹھ بھی نہیں سکتا. دس از ٹریٹیبل. اس میں دو چیزیں, پھر وہی بات, پانی کا استعمال کریں. اور خواتین کو پانی کے لیے ایک اور ایڈڈ ایڈوانٹیج کہوں گا کہ ان کی سکن بہتر ہو جائے گی, رنگ بہتر ہو جائے گا, سکن گلو کرنا شروع کر دے گی. جتنا پانی اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھیں گے اتنا آپ کے لیے بہتر ہے. نمبر ایک. اچھا, اس کے لیے ہم 2-3 قسم کے ٹریٹمنٹس کرتے ہیں. ایک تو ہم کہتے ہیں جو اپنا کھانا پینا سونا وہ ٹائم پہ کریں, پلس ہم ان گانٹھوں کے لیے ہم ایک الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں کمر کے نیچے, اور اس کے اندر ایک ٹریگر پوائنٹس ہوتے ہیں. ان کو پوائنٹ کر کے ہم ایک انسولین کی نیڈل, جسے انسولین لگتی ہے, اس ساتھ وہاں پہ اوزون ہوتی ہے, آکسیجن, وہ لگا دیتے ہیں. نہ اسٹیرائڈ کی ضرورت ہے, نہ لمبی چوڑی آئنٹمنٹ کی ضرورت ہے, لمبی چوڑی دوائیاں کھانے کی ضرورت ہے. بیسکلی جہاں سے پین ٹریگر ہو رہی ہے وہاں سے پین رک جائے گی. جب پین رکے گی تو مسل ریلیکس ہو جائیں گے. آپ کے بہت سارے جو اینکر حضرات ہیں, بہت سارے جو کام کرنے والے لوگ ہیں جو زیادہ دیر بیٹھے رہتے ہیں, ان کو بہت ساروں کو ہم نے ٹریٹ کیا, الحمدللہ دے آر بیٹر وداؤٹ اینی سائیڈ ایفیکٹس اینڈ وداؤٹ اینی کمپلیکیشنز. سو آپ کا سوال بہت اچھا ہے, یہ واقعی مسئلہ ہے, یہ واقعی بیماری ہے, اس کو لیا جائے اور یہ ٹھیک بھی ہو سکتی ہے. یہ ٹریٹیبل بھی ہے, ٹھیک ہے, تو اس کو ایزی نہیں لینا ہے. لیکن اس کے لیے پھر کتنے سیشنز لینے پڑتے ہیں, کیا کرنا پڑتا ہے, کتنی دفعہ؟ میکسیمم 2 سے 3 اور ہفتے میں 1 دفعہ. That's it. اور اسی وقت, اور دوسری بات, اسی وقت آپ جائیں, اپنا کام کریں, اپنی جاب پہ جائیں, اپنے کام پہ جائیں, کچن میں جائیں, جو مرضی کریں. اور دوبارہ یہ ٹریگر ہو سکتی ہے اس میں اگر تھوڑی سی احتیاط کر لی جائے, کوئی ایک دوائی دے دی جاتی ہے, اور وہ بہت کم چانس ہے کہ دوبارہ ٹریگر ہو. لیکن اوبویسلی جب آپ کا لائف سٹائل ٹھیک نہیں ہوگا, جب آپ کی بیسک جو کاز ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگی, تو اس کے بعد پھر چانسز تو ہیں, لیکن کوئی نقصان اس کا کوئی نہیں ہے. تو آپ اس کو ٹھیک بھی کر سکتے ہیں اور ٹھیک رہ بھی سکتے ہیں. اچھا, دوسرا ڈاکٹر شہزاد مجھے بتائیے, اسٹریس لیول کتنا ایک اہم کردار ادا کرتا ہے ہمارے مسلس کے کھچاؤ میں یا مسلس پین کے اندر؟ کہ اسٹریس, میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا جب وہ زیادہ اسٹریس لیتے ہیں تو ان کے مسلس کھچنا, شولڈر مسلس کھچنا شروع ہو جاتے ہیں, یا ان کی باڈی میں پین شروع ہو جاتی ہے. واقعی ایسا ہوتا ہے؟ ریلیٹ کرتا ہے اس کے ساتھ یہ؟ جی بالکل کرتا ہے, بلکہ یہ ریسیپروکل ریلیشن شپ ہے. اچھا, بعض لوگوں کو مسل پین سے اسٹریس ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور بعض لوگوں کو اسٹریس سے مسل پینز ہونی شروع ہوتی ہے. آپس میں یہ دونوں انٹر ریلیٹڈ ہیں. بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. اور اس کا لیول بھی یہی ہے کہ اگر آپ اپنے اسٹریس کو تھوڑا سا اسٹریس مینجمنٹ کی کوشش کریں گے تو دردیں ٹھیک ہو جائیں گی. نمبر 2, جب آپ کو دردیں ہو رہی ہوں تو میرے خیال میں کوئی ہیوی مہنگی دوائیاں کھانے کی ضرورت نہیں ہے. جو ہمارے گھر میں جو دوائی ایک اویلیبل ہوتی ہے مختلف ناموں سے جو ہوتی ہے, ہر گھر میں پڑی ہوتی ہے کدی گولی, وہ کھا کے اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں. پین کلر کوئی بھی ہو سکتی ہے وہ. اچھا, دوسری چیز جو پین کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے وہ وارم بات ہے. گرم یا نیم گرم پانی سے اگر آپ نہا لیں تو آپ کی درد, اس سے بھی مسل سارے ریلیکس ہو جائیں گے, جوائنٹس سارے ریلیکس ہو جائیں گے, اس سے بھی بہتر ہو جاتی ہے. اور ہمارے وہ دوست اور ہماری وہ بہنیں جو موٹر سائیکل پہ سفر کرتی ہیں, اور ان کے لیے بیگ اگر اپنے آپ کو اچھی طرح سے کور رکھیں تو اس میں بھی ان کی دردوں میں کمی آ سکتی ہے. چونکہ یہ ٹھنڈ ہے, ٹھنڈی ہوائیں یہ پین ٹریگر کرتی ہے. تو اگر احتیاطیں کرتے رہیں تو دردیں بہت بہتر ہو سکتی ہیں. اور یہ چھوٹی چھوٹی احتیاطیں ہیں جو آپ ڈیلی بیسس پہ کر سکتے ہیں. ایسا کوئی لمبا چوڑا پروسیس نہیں ہے, اس کا پروسیجر نہیں ہے کہ آپ کو ڈاکٹرز کے پاس جانا ہے, ان سے پرسکرائبڈ کرانی ہے چیزیں اور پھر ہی آپ بہتر ہو سکتے ہیں, آپ گھر میں ہی بہتر ہو سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ڈاکٹر شہزاد کریم بھٹی صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے, اور کس طرح آپ اپنی مسلس پین کو بہتر کر سکتے ہیں, اس کا علاج کس طرح نکالا جا سکتا ہے گھر میں رہ کے. اور اگر بہت زیادہ آپ کو پین ہو رہی ہے تو آپ ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا پھر لازمی ہو جاتا ہے آپ کے لیے. آپ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے, ملتے ہیں اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, आज क्योंकि बुज़ुर्गों का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जिस तरह मैंने अपने शो के आगाज़ में ही बात की थी कि हमारे घरों में बुज़ुर्ग होते हैं तो उनका भी जनाब हमारे ऊपर कोई हक़ होते हैं, हुकूक होते हैं उनके, जिनको बहुत ज़्यादा मैं तो कहूँगी कि पसे पुश डाल दिया जाता है। तो क्योंकि आज दुनिया भर समेत और पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जो है ना बुज़ुर्गों का आलमी दिन मनाया जा रहा है, और इस दिन के मनाने का जो मकसद है वो ये है कि बुज़ुर्ग अफराद की ज़रूरियात, उनकी मसाइल और तकालीफ़ के बारे में ख़ास तौर पर हमारे मुआशरे को आगाही फ़राहम करना, लोगों की तवज्जो बुज़ुर्ग अफराद के हकूक़ की तरफ दिलवाना, उनकी अहमियत कितनी होती है उस हवाले से भी कि हमारे घरों में बुज़ुर्गों को किस तरह रखना चाहिए, उनके साथ किस तरह का बिहेवियर, किस तरह का सलूक होना चाहिए। आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। बहुत सारे ऐसे केसेस भी हम देखते हैं, ओल्ड एज होम्स भरे हुए हैं बुज़ुर्गों के साथ, तो किस तरह का सलूक होना चाहिए, उनकी हमारी जो जनाब उनकी हमारी ज़िंदगी में उनका कितना एक अहम रोल होता है, मेंटली किस तरह हम उनके साथ अटैच होते हैं, और कौन सी ऐसी मुश्किलात होती हैं जिसकी वजह से हम उनके साथ डिटैच होना शुरू हो जाते हैं। हम ये नहीं जान पाते हैं कि वो हमारे घरों में रह रहे होते हैं, लेकिन हम उनसे इतना ज़्यादा दूर होते हैं कि उनकी बुज़ुर्गी किस तरह की गुजर रही है, उनका बुढ़ापा किस तरह का गुजरा होता है, हम इससे भी लाइल्म होते हैं। तो आज हम इस पर बात करेंगे। हमारे साथ इन स्टूडियोज़ में मौजूद हैं उस्मा सदाकत साहिबा हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर इस्मा को वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच। डॉक्टर इस्मा, क्योंकि आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में बुज़ुर्गों का आलमी दिन मनाया जा रहा है कि लोगों में ख़ास तौर पर शऊर उजागर किया जाए कि हमने बुज़ुर्गों के साथ किस तरह का सलूक करना है। हमारे घर में जो बुज़ुर्ग पाए जाते हैं, अल्लाह ने तो हमें कहा है, हमें दीन ने भी कहा है कि एक बहुत बड़ी नेमत है कि आपके घर में बुज़ुर्ग पाए जाते हैं, वो आपके लिए दुआएँ करते हैं जब आप घर से बाहर निकलते हैं, लेकिन फिर भी हम उनका साथ नहीं दे पाते हैं। जब औलाद बड़ी हो जाती है, सरबराह बन जाती है अपने घर की, तो उस तरह उनके साथ अटैचमेंट नहीं रहती है, डिटैच्ड हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, या अपनी फैमिली शुरू हो जाती है तो हम उसमें लग जाते हैं। तो क्या कहेंगी कि इस दिन को मनाने का मकसद कितना ज़रूरी है और किस तरह इसको लेकर चलना चाहिए हमें? देखिए, पाकिस्तान में अभी ये ट्रेंड काफ़ी कॉमन होता जा रहा है कि हमारे घर में जो भी बुजुर्ग हजरात होते हैं हम उन्हें ओल्ड एज होम्स में छोड़ने की तरफ जाते हैं, और हमें लगता है कि वो रिडंडेंट हैं, वो इजाफी हैं। अब घर भी उतने बड़े नहीं रहे, छोटे हो गए हैं, तो हमें लगता है कि हमारा जो घर है वो हमारे बच्चों की ज़रूरियात के लिए काफ़ी है, लेकिन हमारे जो पेरेंट्स हैं या हमारे जो सास ससुर हैं उनके लिए अब हमारे घर में जगह नहीं है। बुनियादी तौर पर रिलीजन तो हमारा जो भी हमें कहता है वो कहता ही है, लेकिन जो साइंस है वो भी कहती है कि जैसे जैसे आप एज करते हैं तो आपका इल्म तो ज़्यादा होता ही जाता है, आपका तजुर्बा भी काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसका मतलब है कि घर के अंदर जो विजडम है वो हमें बड़े लोगों से मिलता है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि उन्होंने हमारे से ज़्यादा दिन इस दुनिया में गुजारे होते हैं, हमारे से ज़्यादा चीज़ें देखी होती हैं इस दुनिया के अंदर, तो उनका तजुर्बा भी हमसे ज़्यादा होता है। लेकिन हमारा रवैया आमतौर पे ये है कि हमने एक बचपन की एज गुजारी होती है, तो जो भी हमारे घर में नया मेहमान आता है हम उसे बड़ा वेलकम करते हैं, लेकिन हमारा अपना कोई तजुर्बा बुढ़ापे का नहीं होता अनटिल अनलेस कि हम भी बुढ़ापे की एज में चले जाएं। सो हम हर आने वाले बंदे को वेलकम करते हैं, लेकिन हर जाने वाले बंदे को हम समझ रहे होते हैं कि ये अब बेकार है, ये नकारा है, इन्हें एक कमरे तक महदूद कर दे बस। हम बड़ा इजीली उन बुजुर्गों को कह देते हैं कि आपको क्या बताओ, आपकी मतलब आपका तजुर्बा क्या है, आपने ये वाली ज़िंदगी कौन सी देखी है, आपका दौर और था, हमारा दौर हो रहा है, और हम जो ज़िंदगी गुजारे हैं आपको उसके बारे में इल्म नहीं है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारा कोई बुढ़ापे का तजुर्बा नहीं होता, वही ना, और हमें अंदाज़ा नहीं होता कि इस उम्र में हमारी ज़रूरियात क्या होंगी। लेकिन हम अपने बुज़ुर्गों को देख के सीख सकते हैं कि अगर इस एज के अंदर उन्हें किसी असिस्टेंस की ज़रूरत है, उन्हें थोड़ी देखभाल की ज़रूरत है, वो घर से बाहर ज़्यादा नहीं जा सकते अपनी एज की वजह से, तो उनके अंदर घर के अंदर हमें ज़्यादा इंटरेक्शन को बढ़ाने की ज़रूरत है। और ये एक ऐसी पिक्चर है जो हम अपने बच्चों को भी दिखा रहे हैं। हम अपने बच्चों को दिखा रहे हैं कि देखें घर में जब कोई बंदा एज में जाता है
तो उसके साथ ये सलूक किया जाता है, क्योंकि हमें याद रखना चाहिए कि जो भी हम अपने बच्चों को करके दिखा रहे हैं कल को वही उन्होंने हमारे साथ भी करना है, क्योंकि बच्चे बातों से नहीं सीखते हैं, बच्चे अमल से सीखते हैं। तो जैसा अमल आप उन्हें करता हुआ नजर आएंगे वैसा वो आपके साथ भी करेंगे। लेकिन ये जो चीज़ें हैं, हम लोग जब उनको बोलते हैं कि आपको क्या पता, आपके पास क्या, मतलब आपको क्या इल्म इस दुनिया का, तो ये जो चीज़ें जो औलादी अपने बुजुर्गों को कह रही होती है, तो ये उनको मेंटली कितना डिस्टर्ब करती है, किस जोन में उनको लेकर चली जाती है? देखिए, सबसे पहली चीज़ ये है, जो भी लोग 60 से अबव एज में हैं, जो ओल्ड एज के अंदर आते हैं, सो उन्हें चाहिए कि वो कभी भी अपने बच्चों के सामने ये बात मत करें कि मुझे तो अब कुछ पता ही नहीं है, तुम लोगों को सब कुछ पता है। सो जब हम अपने बच्चों के सामने ये बातें करते हैं तो आमतौर पे आप देखें कि जो भी यंग कपल है उनके अगर 1-2 बच्चे हैं तो वो उनके सामने भी बात करते हुए नजर आएंगे कि ये बड़े इंटेलिजेंट हैं, ये हमसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, इन्हें गैजेट्स का इस्तेमाल हमसे ज़्यादा पता है। तो एक तो हमें भी इस्तेमाल सीख लेने की ज़रूरत है। हर वो चीज़ जो हमारी एज के अंदर आती है, चाहे वो कंप्यूटर है, वो फ़ोन है, वो कोई इलेक्ट्रॉनिक है, तो हमें उन गैजेट्स का इस्तेमाल सीखना चाहिए, क्योंकि हम अपने बच्चों के लीडर्स हैं। तो लीडरशिप उसी की एक्सेप्ट होगी जो आप उनसे ज़्यादा जानता है। सो अपने इल्म में इजाफा करते जाएं, और अगर आप ओल्ड एज में भी हैं तो कोशिश करें कि इन तमाम चीज़ों का जो बुनियादी अब ज़िंदगी की ज़रूरतें बन गई हैं उनका इस्तेमाल सीखें। और कभी भी मत ये कहें कि आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, उन्हें कहें कि मैंने इस दुनिया में काफ़ी चीज़ें देखी हैं और मेरे पास एक विजडम है जो कि आप अपने बच्चों के साथ शेयर कर सकते हैं, ताकि वो नई गलतियां करके नई चीज़ें तो ज़रूर सीखें, लेकिन पुरानी गलतियां करके तो पुराने नताइज उसमें से ना निकालें। सो आप अपना विजडम जो है वो उनके साथ शेयर कर सकते हैं। सो ओल्ड एज में जैसे जैसे आप जाते हैं तो एक कॉन्सेप्ट है एज वेल का, एज ग्रेसफुली। एज वेल से मुराद ये है कि आप अपनी जिंदगी की जरूरियात को खुद भी पूरा करने की तरफ जाएंगे। मत सोचें कि अगर आप 50 प्लस हो गए हैं, 60 प्लस हो गए हैं तो अब आपने काम नहीं करना, अब अपने लोगों से मिलना जुलना नहीं लेकिन है। ये चीज़ तो बुजुर्गों में शायद बाद में आती है, उनके जो बच्चे होते हैं वो ज़्यादा उनके ऊपर ये एम्फसाइज कर देते हैं, ये जोन जो है ना जिसकी आप बात करें कि जी अब आप बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो गए, अब रिटायर्ड आप हो गए हैं, तो आप घर पे रह के आराम करें, आपको बाहर जाने की जरूरत नहीं है, कोई एक्टिविटी कोई काम करने की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि ये पहला कदम जो है ना वो पेरेंट्स उठाते हैं, पेरेंट्स की तरफ से आता है। बिजनेसेस जो हैं, पेरेंट्स जो फादर हैं वो एस्टेब्लिश करते हैं, एंड आफ्टर 60 उनके बच्चे भी काम पे आना शुरू करेंगे तो वो कहेंगे कि अब ये जो चीजें हैं मैं अब आपको सौंपता हूँ, मैं अब बैठ के ग्रैंड चिल्ड्रन के साथ अपना टाइम स्पेंड करूंगा। और वो ऐसा अच्छी नीयत से कह रहे होते हैं कि उन्होंने काफी मेहनत की है और अब वो अपना टाइम बच्चों के साथ गुजारना चाह रहे हैं या इंटरेक्शन फैमिली के साथ करना चाह रहे हैं। बच्चे उससे ये अंडरस्टैंड करते हैं कि जैसे अब हमारे अब्बा नकारा हो गए हैं, अब इन्होंने घर में बैठना है, तो अब ये किसी काम जोगे नहीं रहे। और जब आप अपनी वैल्यू खुद अपने हाथों से निकाल देते हैं तो फिर लोग भी आपको गैर अहम कंसीडर ग्रांटेड लेते हैं। गैर अहम कंसीडर करते हैं। हमेशा याद रखें कि अगर आपके बच्चे भी कहें कि आप अब कोई काम ना करें, तो जब तक आप काम कर सकते हैं आपको जरूर काम करना चाहिए, क्योंकि काम के अंदर जब आप जाते हैं तो आप सोशल इंटरेक्शन भी करते हैं। ना, मतलब आप समाजी राब्ते जो है बिल्कुल ही मुनक़ता करके नहीं बैठ सकते हैं, डिटैच होके नहीं बैठ सकते। आप सोशल इंटरेक्शन भी करते हैं, फिर आपको अच्छा महसूस होता है। आप जब भी कुछ बेहतर करते हैं आपको अच्छा महसूस होता है, आपको लगता है काम की जगह पे कि मेरी यहाँ पे कुछ वैल्यू है, क्योंकि कोई एक काम चाहे वो कितना ही छोटा क्यों ना हो वो आपके जिम्मे है, वो आप कर रहे हैं, तो आपको अच्छा महसूस होता है। फिर आप जब काम से वापस आते हैं तो घर वाले भी आपको वेलकम करते हैं, अच्छे तरीके से बातचीत करते हैं। सो जब तक आप एक्टिव रह सकते हैं फिजिकली, आपको जरूर एक्टिव रहने की जरूरत है। दूसरा एक अहम नुक्ता जो कि ओल्ड एज के लोगों को करने की जरूरत है और यंग लोगों को भी, कि कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी जरूर रखें, हल्की फुल्की चहलकदमी वॉक जो है उसको जरूर अपनी जो जिंदगी का हिस्सा है उसको हिस्सा बनाएं। अगर आप वॉक करते रहेंगे तो आप ज़्यादा लंबे अरसे तक एक अच्छी हेल्थ को इंजॉय कर सकते हैं। ठीक है कि ऐसा होता है कि जिस तरह आप बड़े होते जाते हैं बच्चे बनते जाते हैं। अच्छा, एक तो जब हम यंग होते हैं तो हमारे कुछ ख़ास रवैये होते हैं, जिसमें कुछ लोगों को हम देखते हैं कि वो जनरली स्टबन होते हैं, कुछ ज़िद्दी होते हैं, कुछ चिड़चिड़ेपन का मुजाहरा करते हैं। एज जैसे कोई करता है तो वही रवैयों के साथ ही वो एज भी कर रहा होता है। लेकिन जैसे हम मिडिल एज में पहुंचते हैं तो हमारे बॉडी के अंदर जो कॉर्टिसोल्स हैं, जो स्ट्रेस हार्मोन्स हैं, वो ज़रूरत से ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगते हैं।
सो इसका मतलब है कि आपके अंदर स्ट्रेस लेवल ज़्यादा बढ़ जाते हैं जब आप मिडिल एज में पहुंचते हैं और फिर आगे ओल्ड एज में पहुंचते हैं, लेकिन रवैये वही कमोबेश आपके होते हैं जो कि यंग एज में आपने अपने साथ रखे होते हैं। इसके अलावा एक और अहम फैक्टर है कि जैसे जैसे हम मिडिल एज में पहुंचते हैं या ओल्ड एज में पहुंचते हैं तो हमें एक सदमा भी लगता है, हमें एक सदमा लगता है कि अब वो जवानी नहीं रही, अब वो हुक्मरानी नहीं रही, अब वो बादशाहत नहीं रही जो कि हम अपने घरों में या घरों से बाहर कर रहे होते हैं। सो ये एक सदमा जो है ये भी ज़्यादातर लोग जो है वो अपने अंदर रख पा रहे होते हैं और उसको एक्सप्रेस नहीं करते, उसको बताते नहीं है कि मुझे इस बात का दुख है कि अब मैं उतना एक्टिव नहीं रहा फिजिकली, मुझे इस बात का दुख है कि अब मैं उतना सोशल नहीं हो पा रहा। हम ज़्यादातर बातें जब ओल्ड एज में अपने बुजुर्गों को देखते हैं तो वो एक्सप्रेस नहीं कर पाते, वो बड़े चुप से हो जाते हैं, आइसोलेट हो जाते हैं, बात नहीं करते। आइसोलेट वो इसलिए हो जाते हैं क्योंकि वो एक सदमे में हैं और वो कभी भी एक्सप्रेस करना नहीं चाहेंगे। दूसरा, हमें भी जब वो ज़्यादा बात नहीं करते तो घर के जो बच्चे होते हैं या नौजवान लोग होते हैं उन्हें लगता है कि शायद अब अम्मी ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करती, अब अब्बू ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करते, सो हम उनके पास बैठना भी फिर ज़्यादा छोड़ देते हैं और हमें लगता है कि वो अपनी दुनिया में हैं, वो सुबह उठते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, नाश्ता करते हैं, फिर अपने कमरे में लेट जाते हैं और फिर वो नमाज़ों के ऊपर बस रहते हैं और फिर वो रात को जल्दी सो जाते हैं। सो हमें देखने की ज़रूरत है कि हम कैसे उनकी सोशल इंटरेक्शन को बढ़ा सकते हैं, उनके साथ बैठ के जाके बात करने की ज़रूरत है, उन्हें कमरे से निकाल कर अपने बीच में बिठाने की ज़रूरत है, खाना इकट्ठे उनके साथ खाने की ज़रूरत है, उनकी ज़रूरियात के बारे में उनसे पूछने की ज़रूरत है। ज़्यादातर मैंने देखा है कि बुढ़ापे में लोग जो हैं वो समझते हैं कि मैं बर्डन बन गया हूँ अपनी औलाद के ऊपर। सो इवन वो दवाई के लिए भी उन्हें नहीं बताएंगे कि मुझे कोई तकलीफ है, मुझे किसी मेडिसिन की ज़रूरत है, उन्हें शेम फील हो रही होती है और उन्हें अच्छा नहीं लग रहा होता क्योंकि जिसने सारी ज़िंदगी दिया होता है जब वो टेकिंग एंड पे आता है तो वो कोई अच्छा महसूस नहीं करता। सो ज़्यादातर हमें खुद ही आगे बढ़ के उनसे पूछने की ज़रूरत है कि आपकी मेडिसिन है, आपकी मेडिसिन ख़त्म हो गई है, आपको डॉक्टर के पास चेकअप की ज़रूरत है, मैं आपको लेकर चलता हूँ। सो ये दिलजोई जो है वो हमें खुद थोड़ी आगे बढ़ के उनकी करनी पड़ेगी। इसके अलावा ज़्यादातर लोगों को मैंने देखा है कि वो खाने के लिए बाहर जाते हैं, बुज़ुर्गों को कहते हैं आप घर पे रहें, आपके लिए हम कुछ ले आएंगे। सो याद रखें कि जब आप जाते हैं तो उन्हें भी साथ में ज़रूर लेकर जाएं क्योंकि उनका दिल जो है वो बूढ़ा नहीं हुआ, उनकी उम्र ज़्यादा है बट उनका दिल वैसा ही है, वो आज भी बाहर निकलना चाहेंगे, वो आज भी मिलना जुलना चाहेंगे, वो आज भी फंक्शंस अटेंड करना चाहेंगे। सो उनकी इस तरह की जो ज़रूरियात हैं, जो जिस्मानी नोयत की हैं या जो जहनी नोयत की हैं, उनका आपको ख्याल रखने की ज़रूरत है। अच्छा, और हमारे घर में ये भी होता है कि ज़्यादा घर में लोग भी आ जाएं तो हम कहते हैं कि हम लोग ज़्यादा जो जवान लोग हैं वही उनको अटेंड करें, हमारे बुजुर्ग जो है वो एक साइड पर बैठ जाएं, वो ना ही महफिल में बैठे तो ज़्यादा अच्छी बात है। हमें लग रहा होता है कि शायद वो उतनी अकल की बात नहीं कर सकेंगे, जबकि रिसर्च ये बताती है कि उनमें अकल ज्यादा है, हमें ज़हानत ज़रूर ज़्यादा हो सकती है लेकिन अकल जो है वो वक्त के साथ साथ आपको आती है, वो तजर्बात से निपटने के नतीजे में आती है। सो वो बुजुर्गों के अंदर हमेशा ज़्यादा होती है और हमें बाज़ ये भी लग रहा होता है कि हमारे जो गेस्ट आए हैं शायद वो अच्छे तरीके से बात ना कर सके। सो हम उन्हें बिठा सकते हैं, इस तरह से वो सोशलाइज भी करेंगे और जो भी उन्हें समझ आती है वो उसके मुताबिक अपनी बातचीत करेंगे। ज़्यादातर मैं लोगों को देखती हूँ कि जब इवन बच्चे टीन एज में जाते हैं तो वो अपने पेरेंट्स को फ्रेंड से नहीं मिलवाते क्योंकि उन्हें शेम फील होती है, उन्हें लगता है कि उनके जो पेरेंट्स हैं वो अब थोड़े पुराने दौर के हो गए हैं। सो ये भी इस शेम में से भी हमें निकलना होगा और हमने अपने पेरेंट्स को या अपने घर के अंदर जो भी बुजुर्ग हैं उन्हें ग्रेसफुली हमें एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है कि इन्होंने हमारी बड़ी केयर की हुई है, इन्होंने बड़ी मोहब्बत से हमें पाला है और आज जिस मकाम पे पहुंचे उन्हीं की वजह से पहुंचे हैं ना, हत्ता कि आप जिस घर में रह रहे होते हैं वो ज़्यादातर उन्हीं का ही होता है। सो इसका मतलब है कि आज उन्हें अगर आपकी दिलजोई की, आपकी अटेंशन की, आपकी किसी चीज़ की ज़रूरत है तो फिर आगे बढ़ के देने की ज़रूरत है। बिल्कुल ऐसे ही आपकी जो पर्सनालिटी निखर कर आई है, आप जिस मकाम पर पहुंचे हैं, आप इतने बड़े हुए हैं, ये आपके वालिदैन की ही कह लें कि वजह से है। अगर वो आपकी अच्छी तरबियत ना करते, आपको अच्छा पहनना ओढ़ना ना सिखाते, आपको अच्छा खिलाते ना, तो आपकी इतनी अच्छी पर्सनालिटी ना बनती, आप आगे ना बढ़ते, आप जहानत आप में ना होती। तो ये सारी चीज़ें उन्हीं की बदौलत
होती है, तो जब वो उस एज में पहुंचते हैं जब उनको आपकी ज़रूरत होती है, तो क्यों हम भूल जाते हैं उन्हें टेक केयर करना, उनकी सहूलियात जो है उनको चाहिए होती हैं उनको देना। इसके हवाले से हमें गौर करने की ज़रूरत है। डॉक्टर उज़्मा सदाकत हमारे साथ मौजूद थी। डॉक्टर उज़्मा, बहुत शुक्रिया, आपके वक्त का बड़ा अच्छा आज टॉपिक था और उसको बड़े अच्छे तरीके से आपने एलेबोरेट भी किया है। हमारे साथ डॉक्टर उज़्मा मौजूद थी, उनसे हमने बात की। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ पॉलिटिकल सिनेरियोज़ के हवाले से बात कर लेते हैं, पाकिस्तान की बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान में सियासत में क्या चल रहा है। और जनाब, जैसे ही हमने देखा कि निगरां हुकूमत आई तो बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए गए, उसमें एक कानूनी तारकीन वतन की रज़ाकाराना वापसी की जो डेडलाइन है वो भी ख़त्म हो चुकी है। मैं बात कर रही हूँ अफ़गान रिफ्यूजीज़ के हवाले से। रज़ाकाराना तौर पर 31 अक्टूबर यानी कि कल तक डेडलाइन दी गई थी और 1,26,000 से ज़ायद अफ़गानी वतन वापस पहुंच चुके हैं। अगर तफसीलात देखी जाए तो हुकूमती अहकामात के पेश नज़र तुरखम और चमन बॉर्डर से रोज़ाना हज़ारों अफ़गान बाशिंदे अपने वतन वापस जा रहे हैं और 31 अक्टूबर को 21,536 अफ़गान बाशिंदे अपने मुल्क जा चुके हैं। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, इसका पाकिस्तान को कितना फ़ायदा होगा और मुल्क की समाजी, मुआशी और इक़्तिसादी हालत पर इसके क्या असरात पड़ेंगे, इसके साथ मुल्क की सियासी मंजरनामा और आइंदा इलेक्शन के हवाले से भी बात करेंगे कि बाज़कश तो चल रही है कि इलेक्शन होंगे, वक्त पर होंगे, कब होंगे, डेट नहीं अभी तक दी गई है, तो इसके हवाले से क्या गौर व फिक्र किया जा रहा है, अंदर की खबर क्या है। नून लीगियों का जो, क्योंकि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में मौजूद हैं, तो जनाब उनकी क्या पॉलिसी अपनाई जा रही है, पीडीएम की क्या पॉलिसी है, किस तरह आगे लेकर चलेंगे इस सारे को, और क्या पीटीआई को भी मार्जिन मिलेगा नहीं मिलेगा, उनकी क्या आगे फ्यूचर होने वाला है, इस पर आज हमने बात करनी है। हमारे साथ इन स्टूडियोज़ में लियाकत अंसारी साहब मौजूद हैं, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ है। लियाकत साहब, आपको वेलकम कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अंसारी साहब, सबसे पहले तो अफ़गान रिफ्यूजीज़ के हवाले से ही बात कर लेते हैं। और कल तक डेडलाइन दी गई थी और काफ़ी 21,000 से ज़्यादा जो अफ़गान रिफ्यूजीज़ हैं उनको अफ़गानिस्तान वापस भेजा गया है। कल के दिन वो चले गए हैं वापस। तो क्या लगता है आपको, ये जो इनिशिएटिव लिया गया था निगरान वज़ीर आज़म की तरफ से, पॉलिसीज़ बनाई गई है, इसको पाकिस्तान में कितना फ़ायदा पहुंचने वाला है? इससे सियासी, मुआशी, इक़्तिसादी क्या हालात बेहतर होंगे? और क्या आपको लगता है कि वाकई इतने फिगर्स थे जितने हमने वापस भेजे हैं और ज़्यादा हैं जिनको वापस भेजना है अभी हमने? देखिए मुनीबा, बुनियादी तौर पर बात यह है कि जिस मुल्क में कोई रहता है उस मुल्क के कानून ज़ाब्ते को मानना उसकी जिम्मेदारी है। हम भी बैरून मुल्क जाते हैं तो अपने एयरपोर्ट पर हम अपना हर तरह का स्रोत इस्तेमाल कर लेते हैं, लेकिन जब दूसरे मुल्क के एयरपोर्ट पे लैंड करते हैं तो हम भी लाइन में लगे होते हैं, क्योंकि उनका वहाँ पे वही तरीकाकार है। ठीक है, तो पाकिस्तान में भी हम 40 साल से अफ़गान महाजरीन की मेज़बानी कर रहे हैं, उनके हर तरह का ख्याल रख रहे हैं। लेकिन जो गुज़श्ता 2-3 माह 4 माह में कुछ ऐसे वाक़यात सामने आए दहशतगर्दी के, उसमें इन लोगों की जो गैर कानूनी तौर पर लोग यहाँ पर मुक़ीम थे उनकी अब मुदाखलत नज़र आई। उसके बाद यकीनी तौर पर पाकिस्तान को ये हद तक वो ऐसा फ़ैसला लेता है। बहरहाल जो कल का ब्रेकअप था फेडरल मिनिस्टर इंफॉर्मेशन ने दिया, उसके मुताबिक रज़ा कराना तकरीबन 2 लाख जो है वो अफ़गान महाजरीन अब जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ पे मुक़ीम थे वो वापस चले गए हैं। पाकिस्तान ने उनके लिए रास्ते और दरवाजे बंद नहीं किए। आज भी पाकिस्तान की ये पॉलिसी है कि अगर वो लीगल तरीके से वीज़ा लेकर या पाकिस्तान के जो सफरी दस्तावेज़ात हैं या यहाँ पर काम करने की जो दस्तावेज़ात हैं अगर वो लेके आते हैं तो फिर भी उन लोगों को हम वेलकम करने के लिए तैयार हैं। अब बहुत एक मुनासिब वक्त दिया गया जिसमें ये जो इल्लीगल लोग सिर्फ अफ़गानिस्तान के नहीं किसी और मुल्क के भी अगर इल्लीगल रह रहे हैं तो वो चले जाएँ, वो घर किराए के जो थे वो छोड़ दें, और ताकि जिन लोगों ने पाकिस्तानियों ने उनको किराए के घर दिए थे उनके लिए भी हुकूमत ने सख्ती से ये बात की है कि जो किराएदार को इस तरह इल्लीगल जो मुक़ीम है उसको रखेगा उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। फिर जो लोग जो हैं इनको बाइज्जत तरीके पर आर्जी कैंप्स बनाकर वहाँ पर रखा गया ताकि डेडलाइन के बाद इन्हें बाइज्जत तरीके तक बॉर्डर पर छोड़कर आएंगे। तो पाकिस्तान ऐसा कुछ नहीं कर रहा कि जिससे किसी को तशवीश हो। पाकिस्तान ये चाहता है कि इस मुल्क में किसी की दिल आज़ारी हो, या दिल आज़ारी हो। पाकिस्तान चाहता है कि जो यहाँ रहे वो हमारे मुल्क के ज़ाब्ते, कानून, आइन को माने
अपनी रजिस्ट्रेशन करवाए, उसके मुताबिक रहे। मतलब कानूनी तौर पर ये सारी चीज़ें की जा रही है, हमारे आइन में जो आया है उसके मुताबिक ये सारी चीज़ें की जा रही है, अफ़गानी लोगों को भेजा जा रहा है। अच्छा, पिछले 40 साल से क्योंकि कहा जा रहा है कि अफ़गान रेफ्यूजीज़ यहाँ पर रह रहे थे, वो यहाँ पर आए, उनकी शादियाँ हुई, फिर कुछ लोग लाहौर आ गए, कुछ लोग कराची चले गए, इसी तरह मुख्तलिफ शहरों में उन्होंने बसेरा बसा लिया, उन्होंने प्रॉपर्टीज़ भी ख़रीदी पाकिस्तान में, उन्होंने बिज़नेस भी ख़रीदा किया भी, उसके बाद उनके बच्चे भी यहाँ पर हुए अंसारी साहब। अब लेकिन उनके आईडी कार्ड नहीं है, लेकिन बच्चे तो उनके पाकिस्तानी शहरी हैं, तो उसके हवाले से क्या इन्होंने पॉलिसी बनाई है? देखिए, जो भी मुहाजिरीन की कैटेगरी में आता है ना, हाँ जी, हमारे मुल्कों से या छोटे मुल्कों से जब लोग अमेरिका, बरतानिया या कहीं जाते हैं, असाइलम के लिए जाते हैं, एज ए खुद को रिफ्यूजी रजिस्टर्ड करवाते हैं। अच्छा, इन्होंने रजिस्टर नहीं कराया हुआ था। ये जो रिफ्यूजी रजिस्टर हुए हैं उनको पाकिस्तान नहीं बेदखल कर रहा। ये नहीं है कि जो रजिस्ट्रेशन जिनकी हुई है, जिनको एक स्टेटस इंटरनेशनल कम्युनिटी से मिला हुआ है रिफ्यूजी का, कि उनको भी बाहर निकाले जा रहे हैं। ये ऑपरेशन बुनियादी तौर पर उन लोगों के खिलाफ है कि आप एक रजिस्ट्रेशन के तहत रह रही हैं, आप अपने चचा ताया को भी पाकिस्तान बुला लें, बॉर्डर खुला है, चलें जी अफगानिस्तान से निकले, पाकिस्तान चलते हैं, वहाँ हालात साजगार हैं, वहाँ मुआशी मौके ज़्यादा हैं, वहाँ पर रहन सहन जो है वो अफगानिस्तान की इसमें तो चले वहाँ चलते हैं, वो पूरी फैमिली को लेके आके यहाँ पर अपने रिश्तेदारों के पास रहना पड़े, ना कोई रजिस्ट्रेशन कराए, ना कोई आईडी कार्ड, ना पासपोर्ट, ना कुछ चीज़ से। कल को ऐसे ही लोग किसी दहशतगर्दी में, किसी ऐसे वाक़यात में मुलव्वस निकले, तो फिर हुकूमत पाकिस्तान के पास इस बात के सिवा क्या चाह रहा है कि वो अपने लीगल ऑप्शंस को एक्सरसाइज करे, और वैसे ही कर रहे हैं। जहाँ तक जिन लोगों का स्टेटस कानूनी है, जिनको इंटरनेशनली रिफ्यूजी का दर्जा हासिल है, उनके खिलाफ पाकिस्तान तो कुछ नहीं कर रहा है। पाकिस्तान तो उनके खिलाफ कर रहा है कि जो गैर रजिस्टर्ड है, शनाख्ती कार्ड है, ना पासपोर्ट है, ना इंटरनेशनल कोई दस्तावेज है, और आप पाकिस्तान में घूम रहे हैं, ऐसे कैसे हो सकता है? आप उनके खिलाफ ये कार्रवाई, ये सिर्फ उनके, हत्ता के पाकिस्तानी मैंने कई देखे हैं जिनके ऊपर कोई शक शुबा होता है, उनको पासपोर्ट नहीं जारी करते पाकिस्तान, वो बेचारे फिर पता नहीं कितनी इन्वेस्टिगेशन से गुजर के वो पासपोर्ट अपना बनवाते हैं या आईडी कार्ड बनवाते हैं। तो ठीक है, कानून तो हम अपने हमारे ऊपर भी लागू है, जो हमारे मुल्क में आएगा उस पर भी लागू होगा। तो आपको क्या लगता है अंसारी साहब, अगर क्योंकि हम लाहौर में बैठे हुए तो लाहौर की बात कर लेते, लाहौर से आपको लगता है सारे जितने भी गैर रजिस्टर्ड अफगानी थे उनको भेज दिया गया है अफगानिस्तान वापस, या भी है मरहलावार चल रही है ये चीज़ें? अभी तो आर्जी कैंप्स में रखा गया था, जिन लोगों ने अपना आइडेंटिफाई किया, मुख्तलिफ एजेंसीज, मुख्तलिफ अदारे जो हैं, पुलिस है, खुफिया एजेंसीज हैं और मुतलका अदारे, सारे इस प्रोसेस में थे कि इसको स्कैन किया जाए। इसके लिए एक पूरा प्लान बनाया गया था, उसके तहत निशानदेही करके लोगों को वहाँ से लेके एक आर्जी खैमा बनाकर वहाँ पर रखा गया था। वहाँ से अब बॉर्डर पे पहुँचाया जाएगा, लेकिन जो लोग रह जाएंगे उनको भी, हत्ता कि जिनका यहाँ पर कुछ जुराइम में मुलव्वस होने का रिकॉर्ड है, उनको भी पाकिस्तान ने फैसला किया कि यहाँ से बेदखल कर दें, चाहे उनको उनकी मुल्कों की जेलों में रखें, या उनको जो भी जिस तरह भी ये करना, अफगानिस्तान जाने, उनकी हुकूमत जाने को उनको कैसे ट्रीट करना है। तो पाकिस्तान की ये बड़ी स्टेप फॉरवर्ड पॉलिसी है कि हमारे मुल्क में रहना है तो कानून हमारा ही है। मतलब इसमें कोई फिलहाल रिलैक्सेशन नहीं दी जा रही है, ठीक है, या तो रजिस्टर कराएं अपने आप को, या तो वापस जाए, ये फिलहाल उन्होंने कहा है। चलिए, ये तो अफगान रेफ्यूजी के हवाले से बात कर ली है कि कल उसकी डेडलाइन ख़त्म हो चुकी है, बहुत सारे अफगान रेफ्यूजीज़ को वापस भेज दिया गया है जो कि गैर रजिस्टर्ड है, जिन्होंने अपने आप को रजिस्टर कराया हुआ है, जिनके नाम यहाँ पर मौजूद है, जिनके पास ID कार्ड है, उनको कोई कुछ नहीं कर रहा, उनको कोई बेदखल नहीं कर रहा पाकिस्तान से। ये हमें जो है ना क्या डिफरेंशिएट करना बहुत ज़्यादा लाजमी है, और ये इंटरनेशनल रूल्स भी हैं, जो आपके मुल्क में रजिस्टर्ड नहीं है उसको वापस भेज दिया जाता है। बाहर से भी बहुत से लोग जो रजिस्टर्ड नहीं होते उन्हें डिपोर्ट कर दिया जाता है ना, ये वही सिलसिला चल रहा है। अच्छा, अब ज़रा पाकिस्तानी सियासत पे आ जाते हैं अंसारी साहब, हमारा जो मेन मोटिव है क्या चल रहा है। नवाज शरीफ साहब वापस आ चुके, बड़े मुतहर्रिक हो चुके हैं जी, लाहौर से सरगर्मियों का आगाज कर दिया गया है, क्या कहेंगे, क्या पॉलिसी बनाई जा रही है और क्या किया जा रहा है? मीनार पाकिस्तान के जलसे के बाद तो उन्होंने कोई अपने कानूनी जो रिलीफ लेने थे वो अदालतों से ले लिए हैं। कल उन्होंने जाती उमरा में एक आला सतही पार्टी की मीटिंग की है, जिसमें ये फैसला किया कि वो चारों सूबों का विजिट करेंगे और अब निकलेंगे बाहर। और एक माहौल बनाएंगे, अपनी क़यादत जो है उनकी अब मुस्लिम लीग को मैसर आई है पाकिस्तान में। पहले तो लंदन से बैठ के वो सारी चीज़ों को देख रहे थे, तो अब यही है, एक दूसरी सियासी जमातों के सरबराहों से भी मिलेंगे, जो उनकी इत्तेहादी रही हैं, पीपल्स पार्टी, JUI, MQM और दूसरे लोगों से भी हो सकती मुलाकात।
آصف زرداری صاحب سے ہو سکتی ملاقات؟ کیوں نہیں ہو سکتی؟ آصف ابھی تک تو نہیں ہوئی ہے نا. آصف زرداری کے ساتھ یہ جو کچھ مرضی کریں اس کا سینہ اور دل بڑا ہوتا ہے, وہ ہمیشہ اپنے دشمن کو بھی سینے سے لگا لیتے ہیں. لیکن جس طرح آپ نے بتایا کہ زرداری صاحب کا ہے دل اور سینہ بڑا ہے, نواز شریف صاحب کا بھی یہی ہوگا؟ نواز شریف صاحب کا شہباز شریف کی نسبت جو نا دل بڑا ہے, لیکن شہباز شریف جو ہے وہ اتنے کھلے دل کے سیاسی طور پہ نہیں ہوتے. لیکن اس بار انہوں نے خود کو غلط ثابت کیا ہے کہ جب وہ اتحادی حکومت کے وزیر اعظم بنے تو جس طرح کی انہوں نے اتحادیوں کے ساتھ کوارڈینیشن رکھی, اس کی توقع نہیں تھی کہ وہ اس طرح لوگوں کو لے کے چلیں گے. اور وہ ایک ہوتا ہے نا ان کی بڑی ٹو دی پوائنٹ پالیسی ہوتی ہے, وہ بھی اس دفعہ نہیں تھی. کئی دفعہ پہ انہوں نے لچک کیا, کسی نے دھمکی دیا ہے تو اس دھمکی کے جواب میں انہوں نے ان کا کہنا مانا بھی ہے. جیسے پیپلز پارٹی نے فنڈز کی دھمکی دی تھی کہ ہمارے سلابز کے فنڈ نہ دیے گئے تو ہم بجٹ نہیں پاس ہونے دیں گے. شہباز شریف نے 24 گھنٹے نہیں ہونے دیے تھے, پورے فنڈز ریلیز کر دیے تھے. تو کافی لچک ان میں شہباز شریف میں بھی آئی ہے. لیکن چونکہ یہ اب سیاسی معاملہ ہے کہ انتخابات میں اپنی طاقت منوانی ہے, زیادہ سے زیادہ اپنے بندے ہاؤس میں پہنچانے ہیں, تو اس موقع پر ممکن ہے کہ وہ پتہ نہیں کسی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں کہ نہیں, کیونکہ اس وقت سب محبتیں سب راستے جو ہے وہ مسلم نون پہ نچھاور ہو رہی ہیں. تو اس لیے مسلم نون چاہتی ہے کہ ان کی میکسیمم کیپیسٹی جو ہے ایم این اے ایم پیز کے ہاؤس میں. لیکن تنقیدیں تو چل رہی ہے دونوں سے. آپ دیکھیں کہ جو لیڈرشپ ہے, جو سینئر لیڈرشپ ہے, بیان بازی چل رہی ہوتی ہے, اور خاص طور پر ہم پیپلز پارٹی کی طرف زیادہ بہت تنقید کر رہے ہیں اور بہت زیادہ بیان ان کے سامنے آ رہے ہیں اور بہت سخت الفاظ میں تنقید کر رہے ہیں. کیا شکوہ ہے ان کو؟ مطلب وہ تو کہتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. نواز شریف واپس آ گئے تو جہاں سے جس اسٹیٹ سے وہ گئے تھے, جس سینیریو سے وہ گئے تھے, اسی میں واپس آنا چاہیے تھا انہیں. جب آپ چینل پہ بیٹھ کے سارا اے ٹائم پرائم ٹائم آپ لیں گی تو میں تو جلوں گا, تو کروں گا نا. یہی صورتحال پیپلز پارٹی کی ہے کہ جہاں سے انہیں اسپیس ملی ہے ساری نولی کو. میں چاہ رہی ہوں کہ میں سب کچھ آپ سے پوچھ لوں. دیکھیں یہ ہے مطلب اسپیس کی لڑائی ہے کہ کس کو کتنی اسپیس مل رہی ہے. آپ کی محبوب جماعت کو بالکل ہی نہیں مل رہی. نہیں, میری کوئی بھی محبوب جماعت نہیں ہے, میں سب کے ساتھ ہوں. بہرحال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ تھوڑا سا یہ بات شکوہ محسوس کر رہی ہے کہ سب جو ہے اس وقت, اس کو تو نواز شریف کو اس وقت تو لاڈلا پلس بھی کہا جا رہا ہے نا. سابق جو چیئرمین پی ٹی آئی تھے وہ لاڈلے تھے, آج کل پیپلز پارٹی نے یہ مطلب نئی ٹرمز جو ہے نا ہمارے سامنے آ رہی ہے. ایک بلاول نے ہاؤس میں پہلے جب ایڈریس کیا تھا تو سلیکٹڈ کا لفظ دیا جاتا ہے, پی ایم سلیکٹڈ ہے, تو اب انہوں نے لاڈلا پلس کا دیا. وجہ وہی ہے کہ اس وقت محبتیں جو بھی نچھاور کی جا رہی ہیں, انہی پہ ہو رہی ہیں. نواز شریف کے لیے راستے دروازے کھلے جا رہے ہیں, ہموار کیے جا رہے ہیں. کھل گئے ہوئے ہیں, اب کھل گئے ہیں, ہموار بھی ہو گئے ہیں اور کھل گئے سارے گیٹس جو ہے نا وہ اکیلے ہی بھاگ رہے ہیں. واہ واہ کیا بات ہے. پیپلز پارٹی تو بیچاری اس طرح نہیں کر پا رہی ہے. ابھی جے یو آئی نے کے پی تک رہنا ہے, پیپلز پارٹی کو سندھ سے ہی اپنی توقعات ہیں. تو استحکام پاکستان پارٹی ہماری نئی جماعت جس نے پی ٹی آئی کی کوک انہوں نے بھی ابھی پچھلے دنوں کنونشن کیا ہے, جلسہ کیا انہوں نے, جہانیہ میں پہلا جلسہ کیا ہے اور ٹھیک تھا. ویژولی انہوں نے اپنے آپ کو پہلا جلسہ ہونے کے باوجود ثابت کیا کہ دکھایا ہے کہ ہماری بھی جماعت میں ہے لوگ. انہوں نے ایک گیدرنگ کی ہے جو ٹی وی سکرین پہ جیسے وہ ہوتے ہیں کہ کچھ ٹرکس ہوتے ہیں کہ ٹی وی سکرین پہ ویژولز کیسے ہیوی نظر آئیں گے نا, کیسے بڑی. انہوں نے جیسے نون لیگ کی ہر کرسی پر جو مینار پاکستان میں تھا ایک پرچم پڑا تھا, جھنڈا لٹکا. ہاں, تو استحکام پاکستان پارٹی نے بھی ہر کرسی پر ایک پرچم رکھا. انہوں نے بھی کوئی 8-10 ہزار پرچم وہاں تقسیم کیے. پھر خواتین بڑی انہوں نے لے کے آئیں, جیسے بھی لے کے آئیں. تو اب سیاسی جماعتیں نکل چکی ہیں. آپ الیکشن کے حوالے سے بات کر رہی تھی, تو پچھلے دنوں 2 دن پہلے چیف الیکشن کمشنر بھی لاہور آئے ہیں اور انہوں نے پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ اعلیٰ سطح کی میٹنگ کرتے ہوئے یہ واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم انتخابات کے لیے تیار ہیں. اور انہوں نے پھر پنجاب حکومت سے جو انہیں اسسٹنس چاہیے سی اس کے لیے فوکل پرسن بھی مقرر کیا ہے. تاہم جو ہے پنجاب گورنمنٹ نے یہ واضح طور پر, جو پی ٹی آئی کے لیے کافی جھٹکے کی بات ہے, کہ ان کا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین نہیں ہم استعمال کریں گے, کیونکہ پنجاب میں یہ جاتے جاتے عثمان بزدار کے دور میں ایک شک ڈال گئے تھے کہ آئندہ جو بھی بیلٹ پنجاب میں ہوگا وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے ہوگا. تو وہ پھر انہوں نے ایک آرڈیننس جاری کر کے اس شک کو ہی نکال دیا تھا. اور یہ جو الیکشن کمیشن کے ساتھ بھی میٹنگ ہوئی ہے اس میں پنجاب گورنمنٹ نے اپنا واضح طور پر موقف دیا ہے کہ ہم الیکٹرانک ووٹنگ مشین جس طرح پہلے ہوتے تھے اسی طرح ہوں گے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب ان فیوچر پی ٹی آئی کا کیا فیوچر ہونے والا ہے, یا الیکشن اگر قریب آ رہے ہیں, مہم چلنے شروع ہو گئی ہے, سرگرمیاں ہو رہی ہیں, تو کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ بظاہر تو نگران حکومت یہی کہہ رہی ہے, اور اس کے ہر منسٹر کی, ایون پرائم منسٹر کی یہ سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں کہ جو پی ٹی آئی کے وہ ایلیمنٹ ہیں جو کسی قانون شکنی میں, کسی کرمنل ریکارڈ میں نہیں مطلوب یا ملوث
मेंबर्स नहीं हैं तो उन सबको सियासी तौर पर हक मिलेगा, लेकिन प्रैक्टिकली अब ऐसा होता अभी हो नहीं रहा, क्योंकि एक उन्होंने काना में एक छोटा सा कन्वेंशन करने की इजाज़त मांगी, वहाँ पर पुलिस आ गई। फिर एक तहरीक इंसाफ लाहौर के दफ्तर में एक वकील रहनुमा है, पार्टी के जॉइंट सेक्रेटरी भी हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाही तो वहाँ पर पुलिस की गाड़ियाँ पहुँच गई, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सके। अभी शादरा में उन्होंने एक जलसे के लिए इजाज़त मांगी है, वो देखें मिलती है कि नहीं मिलती है। तो वो अभी तक ये इलेक्शन शेड्यूल के बाद ही पता चलेगा कि पीटीआई को स्पेस कितनी मिलती है कितनी नहीं मिलती। बज़ाहिर यही हालात हैं कि उसे इस इलेक्शन में काफ़ी ना आग के दरिया जो होते हैं ना वो अबूर करके ही निकलना है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी उन्हें। अच्छा, नई पार्टी के बारे में जिस हम बात करते हैं, इस्तेहकाम पार्टी के बारे में, उनमें अगर आपका तजुर्बे से पूछूं तो क्या लगता है आपको पंजाब में ख़ास तौर पर, जबकि नवाज शरीफ भी साफ भी दर है, तो पंजाब में सीट्स हासिल कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं कितने कर सकते हैं? देखिए उसके लिए 2-3 सूरत हाल है। IPP के पास अपना तो कोई वोट बैंक है नहीं, ये वो लोग हैं जो तहरीक इंसाफ से छोड़ कर आए हैं, बादल नखास्ता छोड़ के आए हैं, रजामंदी से छोड़ के आए हैं, जैसे भी आए हैं। अब इनकी वोटिंग माइनस से शुरू होनी है, क्योंकि इन्हें पीटीआई की नफरत का भी निशाना बनना है, लेकिन ये जीते पीटीआई के वोट बैंक पर से, अब पीटीआई के अगेंस्ट खड़े होंगे। दूसरी तरफ जो है वो IPP जो है उसको 8-10 दिन बाद एक आध लीडर उसमें ज्वाइनिंग हो जाती है। कल ही जो गुलाम सरवर खान फेडरल मिनिस्टर थे उन्होंने भी ज्वाइन किया है। तो अभी वो शमूलियत जो साबिक MPA MNA थे PTI के, उनकी सिलसिला जारी है। तो IPP तो मतलब ये कोशिश कर रही है कि चले वो अगले सेटअप में कोई 20-25 सीटें उनकी हों तो एक छोटी पार्टनर बन के किसी इत्तेहादी हुकूमत में नून लीग के साथ बैठ जाए। तो लेकिन कुछ लोगों ने मशवरा दे रहे हैं कि आपके अमल का सारा फ़ायदा नून लीग को होगा। जब आप कैंडिडेट खड़ा करेंगे वो जितने भी वोट लेगा, 10,000 ले, 15,000 ले, 20,000 ले, तो जो तीसरा कैंडिडेट होगा वो तो हारेगा, तो फ़ायदा तो नून लीग को ही होगा। तो इसलिए बेहतर है कि आप नून लीग से सीट एडजस्टमेंट करें। जहांगीर इनकी तो टूवर्ड्स नून लीग पॉलिसी काफ़ी नरम है, लेकिन जो पार्टी प्रेसिडेंट अलीम खान उनकी पॉलिसी जो है ना वो सख्त है। मतलब देखते हैं जनाब, ये लम्हा बा लम्हा जो है ना चीज़ें चेंज हो रही होती हैं, पॉलिटिकल सिनेरियो जो बदल रहा होता है। लियाकत अंसारी साहब हमारे साथ मौजूद है। लियाकत साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।